अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद उलकरनैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ पॉलिटिकल एनालिसिस के हवाले से अब हम हल्के को एक और अंदाज में देख रहे हैं कि कौन सा सियासी धड़ा जो है वो किसके साथ जा रहा है। तो इस हवाले से हम उस पूरे ज़िले की जो एनालिसिस है वो कर रहे हैं। आज हम गुफ्तगू थोड़ा करते हैं डिस्ट्रिक्ट सरगोदा की। सरगोदा के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है बड़ी तगड़ी रही है, क्योंकि यहाँ पर पिछली दफा उनको एक एमएनए की सीट के ऊपर खसारा जरूर रहा, लेकिन फिर भी यहाँ पर मुस्लिम लीग नून का एक गढ़ रहा है। यहाँ पर पिछली दफा उनको आमिर सुल्तान चीमा साहब ने एक सीट के ऊपर बड़े ही क्लोज मार्जिन से जाकर शिकस्त दी थी। उसके बारे में भी बड़े लोगों के खदशात मौजूद रहे हैं कि वो किस तरह जीते हैं, बाद में जीत गए। एकदम आखिर में 25 जो पोलिंग स्टेशन थे उनके ऊपर दोबारा इलेक्शन हुआ था, फिर उसके बाद आमिर सुल्तान चीमा साहब जीत गए थे। 9 मई के वाक़े के बाद आमिर सुल्तान चीमा, मुनीब सुल्तान चीमा, फैसल चीमा, ये जो सारा ग्रुप है ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जुदा हो गया। इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैराबाद कहकर अलहदा से अपनी सियासी हैसियत बना ली। सरगोदा के अंदर चीमा फैमिली जो है ये क्योंकि 3 एमपीए और 1 एमएनए के कैंडिडेट होते हैं हमेशा, और ये जीतते रहे हैं। कम से कम अगर पिछले इलेक्शन की बात करें तो ये ग्रुप जीत गया था। तो इस हवाले से सरगोदा पूरे के अंदर जो है वो एक इंटरेस्टिंग सूरत हाल थी कि क्या ये जो ग्रुप है क्या आजाद हैसियत में ये जीत सकता है, या इसको किसी न किसी पार्टी की जरूरत होती है तब ये जाके जीतता है। जब इलेक्शन यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने टिकटें देने का फैसला किया तो इनको सरासर बिल्कुल इग्नोर किया गया। ज़ाहिर इन्होंने जिसको कहते हैं कि अप्लाई नहीं किया था, ये पीटीआई से दूर चले गए थे। यहाँ पर इनकी जो सीट है खुदादार जो कलियार साहब है एडवोकेट, उनको यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने टिकट जारी कर दिया था NA 85, जिसका अब हल्का बन रहा है। यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी अपनी कैंपेन स्टार्ट कर दी और चीमा फैमिली ने भी अपनी कैंपेन स्टार्ट कर दी थी। लेकिन जैसे ही इलेक्शन के दिन करीब आते जा रहे हैं तो ये जो इलेक्शन की कैंपेन है, जो ग्रुप्स हैं वो अपने आप को एनालाइज कर रहे हैं इलाकों के अंदर जाकर कि अब हमारा क्या होगा, क्या लोग हमें एक्सेप्ट कर रहे हैं, क्या कोई पार्टी समझती है क्या हमारा कैंडिडेट बेहतर नहीं है, क्या हमें रिव्यू करना चाहिए। ये यहाँ पर मसाइल हैं। सरगोदा के अंदर भी इस तरह के मसाइल रहे हैं। लेकिन अब यहाँ पर सरगोदा की ये जो चीमा फैमिली है जिसके अंदर जो है वो मैं आपको बता दे दूं, आमिर सुल्तान चीमा NA 85, मुनीब सुल्तान चीमा ये एमपीए के कैंडिडेट थे, फैसल फारूक चीमा ये भी एमपीए के कैंडिडेट थे, और फैसल जावेद घुमन पिछली दफा ये पीटीआई के टिकट होल्डर थे। इन सब लोगों को ये आजाद हैसियत में इलेक्शन लड़ रहे थे, लेकिन अब इन्होंने इलेक्शन से दस्तबरदारी का ऐलान किया है। पूरा का पूरा पैनल जो है चीमा फैमिली का ये इस दफा इलेक्शन से दस्तबरदार हो चुका है। आमिर सुल्तान चीमा पिछली दफा एमएनए रहने वाले इस दफा इलेक्शन कंटेस्ट नहीं करेंगे। इसके बहुत सारे फैक्टर्स मौजूद हैं यहाँ पर पहला जो मुझे लग रहा है वो तो यही फैक्टर है कि जब ये इलाके के अंदर गए हैं तो इनको उस तरह से रिस्पांस बिल्कुल नहीं मिला, क्योंकि यहाँ पर 2 जो पार्टियां हैं उनका इतना अब होल्ड हो चुका है कि एक अलहदा आजाद बंदे की गुंजाइश बहुत मुश्किल है। तो इसलिए आमिर सुल्तान चीमा और पूरा चीमा फैमिली जब इलाके के अंदर गए तो इनको इस बात का इदराक हुआ कि इस दफा इनसे सियासी गलती हुई है और इन्हें आजाद हैसियत में इलेक्शन नहीं लड़ना चाहिए था। फिर उसके बाद इसके अंदर जो सबसे अहम किरदार रहा है वो उसामा मेला का भी रहा है। उसामा मेला जो प्राचा फैमिली है, इन लोगों का किरदार रहा है आमिर सुल्तान चीमा और चीमा फैमिली को यहाँ पर दस्तबरदार करने में। अब यहाँ पर इन्होंने दस्तबरदार हो गए हैं। ये यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत कर रहे हैं। अब ये खबर जो है ये सरगोदा की सियासत के लिए बहुत अहम थी। यहाँ पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो 1-2 सीट के ऊपर तो बड़ी तगड़ी है, लेकिन उनको अपने अंदर मसाइल का सामना है। अगर हम शहर की एमएनए की बात करें, वहां पर डॉक्टर लियाकत अली खान, उनका यहाँ हामिद हमीद के साथ पहले तनाजा रहा। गो के पार्टी ने उनको अब एक कर दिया है, लेकिन अब भी अंदरूनी इख्तलाफात मौजूद हैं। ग्राउंड के ऊपर इनके जो सपोर्टर हैं वो एक दूसरे को शक्ल भी नहीं देखना चाह रहे।
حامد حمید صاحب پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر دوبارہ سے فعال نہیں ہوئے، وہ اب علیحدہ گروپ کے طور پر کھڑے ہوئے ہیں، گو کہ انہوں نے حمایت کر دی ہے، لیکن ان کے مقابلے میں پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ حمایت بھی کر رہے ہیں، اور وہ اس کے بعد باقاعدہ طور پر کمپین بھی انہوں نے سٹارٹ کر دی ہے۔ چیمہ فیملی نے پچھلی رات 2-3 گاؤں کے اندر بڑے تگڑے جلسے کیے ہیں، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ آج کے بعد ہمارا جو ووٹ ہے وہ عمران خان صاحب کو جائے گا۔ یہ جو چیمہ فیملی ہے، یہ اس کی پولیٹیکل جو لائف ہے، جو سیاسی زندگی ہے، اس کا یہ سب سے اہم فیصلہ ہے میری نظر میں۔ دیکھیں، جب آپ کسی پارٹی سے جدا ہو جاتے ہیں، اس کا نتیجہ اچھا نہیں نکلتا سیاسی طور کے اوپر، تو چیمہ فیملی نے ایک اچھا فیصلہ کیا ہے۔ اب وہ پاکستان تحریک انصاف کو یہ کہہ سکتے ہیں، عمران خان صاحب کو کہہ سکتے ہیں کہ چاہے اس کے اور جو بھی مسائل ہوں ان کے، لیکن اب وہ یہ ایک بات ضرور کہہ سکتے ہیں کہ ان کی جو گروپ ہے، انہوں نے پی ٹی آئی کے اندر رہتے ہوئے پی ٹی آئی کے لوگوں کی مخالفت نہیں کی اور پارٹی پالیسی کے تحت وڈرا کر لیا تھا، کیونکہ ان کو لگتا ہے یہاں پر اگلے 2-3 سال میں پھر الیکشن ہونے جا رہے ہیں، تو یہاں پر ٹکٹ پھر سے تبدیل ہو سکتے ہیں، تو اس لیے یہاں پر یہ بات چیت ہوئی ہے۔ اس کے بعد یہاں پر سلطان چیمہ صاحب جو ہے، عامر سلطان چیمہ، وہ یہاں سے دستبردار ہو چکے ہیں۔ تو سرگودا کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی جو پوزیشن تھوڑا ڈاؤن تھی، میں یہ نہیں سمجھتا کہ یہاں پر بالکل لو نہیں تھی، یہاں پر میرا اپنا یہ خیال ہے، یہ جو میرا 83 جو حلقہ ہے، وہاں پر اسامہ میلہ اور شاہ نواز رانجھے والا، یہ اسامہ میلہ یہاں پر اس دفعہ جیت رہے ہیں۔ پراچا فیملی والا جو حلقہ ہے، یہاں پر یہ تگڑے ہیں، کیونکہ نعیم پنچوتھا اور یہاں پر جو پراچا فیملی ہے، ان کے درمیان ہارون پراچا، ان کے درمیان پیچا بوکے، یہ آپس میں ایک پینل کے طور پر الیکشن لڑ رہے ہیں۔ شہر کے اندر اگر بات کی جائے، وہاں پر گو کہ نادیہ عزیز ان سے جدا ہو گئی ہے، وہ اس دفعہ علیحدہ الیکشن کنٹیسٹ کر رہی ہے، لیکن شہر کی سیاست کے اندر ان کے ساتھ اب بھی اچھے اور تگڑے لوگ موجود ہیں۔ اب یہاں پر عامر سلطان چیمہ کے گروپ کی پی ٹی آئی کی حمایت کے بعد سرگودا کے اندر بھی اب ہمیں بڑے اچھے اور تگڑے مقابلے دیکھنے میں نظر آئیں گے۔ یہاں پر پیر سیالوی، ان کا قاسم سیالوی پچھلی دفعہ تھے، ان کا بھی بڑا اہم کردار رہے گا۔ ابھی تک انہوں نے، وہ ویسے مسلم لیگ نون کے اندر ہیں، لیکن انہوں نے باقاعدہ طور پر کمپین سٹارٹ نہیں کی، کیونکہ انہوں نے جھنگ کے اندر پی ٹی آئی کی حمایت کا اعلان کیا ہے، سراسر نہیں، لیکن اپنے کچھ برودین کو کہا ہے کہ آپ پی ٹی آئی کے لوگوں کی حمایت کریں۔ تو یہاں پر ابھی تک انہوں نے کوئی جلسہ بھی نہیں کرایا، میاں صاحب یہاں پر تشریف بھی نہیں لائے۔ سننے میں آ رہا ہے کہ یہاں جو 2 فروری کو یہاں پر نون لیگ کا جلسہ تھا، وہ بھی اب یہاں پر کینسل ہو چکا ہے، میاں صاحب یہاں پر اب جلسہ نہیں کریں گے۔ اس کی وجہ صرف اور صرف یہی ہے، نون لیگ یہاں پر اختلاف کا شکار ہے۔ یہاں پر جو سید جاوید حسن شاہ صاحب ہے، وہ اپنے نیچے جو نون لیگ کی ونگ ہے، اس کو جدا کرنے کے بعد اپنا ایک آزاد پینل کے ساتھ وہ یہاں پر الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں، اور نون لیگ کے جو ایم پی اے کے کینڈیڈیٹ ہیں، اب انہوں نے یہاں پر مخالف کے ساتھ اپنے ایم این اے کی بات چیت شروع کر دی ہے۔ تو یہاں پر سرگودا کے اندر مسلم لیگ نون کی یہاں پر چپکلش، آپسی جھگڑے اور پاکستان تحریک انصاف کا آہستہ آہستہ سے ایک یکجا ہونا اس پورے ضلع کی سیاست کے زیادہ انٹرسٹنگ اور بہترین بنا دیتا ہے۔ رزلٹ کیا آئے گا وہ تو 9 فروری کو پتہ چلے گا۔ ابھی تک کے مطابق یہاں پر ایک اچھا کنٹیسٹ ہوگا بنسبت 2018 کے، تمام سیٹوں کے اوپر بہترین مقابلہ ہوگا۔ دیکھتے ہیں یہاں پر جیتتا کون ہے۔ آخر میں ایک دفعہ اور بھی ہم انالیسس کریں گے الیکشن سے پہلے 5 سے 6 فروری کو، اس میں آپ کو بتاؤں گا، ہمارے پاس رپورٹس آ رہی ہیں کہ کون آخری جو ہمارا فائنل انالیسس ہوگا وہ ہم انشاءاللہ اس وقت کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے۔